बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं मारिया अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दुआ ज़ारा जल्द कराची के लिए निकलने वाली है, इंशाल्लाह ताला बहुत जल्द वो कराची पहुंच जाएगी। दुआ ज़ारा की कराची वापसी की अंदरूनी कहानी आपके रोंगटे खड़े कर देगी। अगर आपको लगता है कि सारा मामला इतना आसान था तो मैं आपको बताती चलूं कि कुछ भी इस मुल्क में आसान नहीं है। कल रात से आज रात के दरमियान जो है इस नेटवर्क ने जितने इनके पास हथकंडे थे, इन्होंने वो दाव पेच खेलने की कोशिश की, इन्होंने ऐसी ऐसी गेम्स डालने की कोशिश की कि बंदा परेशान हो जाता है। अगर कोई और होता तो शायद परेशान हो जाता है। ऐसी ऐसी रुकावटें इन्होंने बीच में रखी कि इंसान कहता है कि अदालत का हुक्म है, इसके बावजूद इतनी मक्कारियाँ, इतनी चलाकियाँ। लेकिन फिर मैं यही कहूँगी कि मक्कारियाँ और चलाकियाँ करने वाले जो हैं किसी को मुँह दिखाने के काबिल नहीं रहते। यूँ लग रहा था जैसे दुआ ज़ारा कराची वापस जा ही नहीं पाएगी, इतने इन्होंने गेम्स खेलना शुरू कर दी थी। इन तमाम हालात के बाद दुआ ज़ारा की वापसी किस तरह से मुमकिन हुई हम जानेंगे। हमारे साथ इस वक्त मौजूद है इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टर बाबर सलीम साहब, जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। उन्होंने दुआ ज़ारा केस में एक नई जान डाली, किस तरह से उन्होंने इस केस को जो है एक नई जान बख्शी, किस तरह से इस केस का रुख चेंज कर दिया। एक ऐसा केस जहां पर ये नेटवर्क मुकम्मल तौर पर जो है हर चीज़ को ख़रीदने पर तुला हुआ था, हर चीज़ को ख़राब कर रहा था। लेकिन बाबर सलीम साहब जब आते हैं उन्होंने ऐसी ऐसी चीज़ें सामने रखी, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आहिस्ता आहिस्ता आएंगी, क्योंकि अभी उनको सामने लेकर आना सही नहीं होगा, ये सही वक्त नहीं है। तो इस वक्त जी मेरे साथ बाबर सलीम साहब मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम सर, उम्मीद करती हूँ कि आप ठीक होंगे सर। सबसे पहले आपको बहुत बहुत मुबारक हो। अच्छा बाबर सलीम साहब, दुआ ज़ारा की कराची वापसी जो है वो कितनी मुश्किल रही और किस तरह की साजिशों का सामना करना पड़ा? जी मारिया, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा पहले माजरत, मैं एक तो माइक है नहीं मेरे पास और वो मैं हैंड फ्री से बाद औक़ात कर रहा होता हूँ, वो मिसप्लेस हो गई है मुझसे। कल रात बहुत काम था। आपने पूछा कि किस तरह ये सब कुछ हुआ, तो आई एम सॉरी, आपको बाहर का शोर भी सुनना पड़ेगा, आपके व्यूवर्स को भी। एक रिक्शा जा रहा है शोर मचाता हुआ, तो ये आसान नहीं था। बहरहाल मैं आपको इतना बता दूँ, फ्रॉम द वेरी फर्स्ट डे जब मैंने इस केस को टेकअप किया तो बिल्कुल बेजान केस था, पुलिस काम नहीं कर रही थी। तो उसके बाद फिर ये ज़रूरी हो गया था कि कोई टेक्निकल इन्वेस्टिगेशन की जाए, और सिर्फ टेक्निकल इन्वेस्टिगेशन की ना जाए बल्कि उसको पब्लिसाइज़ किया जाए। तो अल्लाह के फ़ज़ल से हमने कोशिश की, CDRs हमारे काबू आई। बाद में वो पुलिस ने तस्लीम किया हमारे मौक़िफ़ को। हमारी CDRs बतौर सबूत पुलिस ने ले ली हैं, वो जल्द पेश कर देंगे ज़िमनी हतमी चालान के साथ इंशाअल्लाह। लेकिन सबसे बड़ा मसला बन रहा था ये आज जो कोर्ट में हेयरिंग हुई है ना, इसमें किसी तरीके से ये चीज़ पूरी करनी थी कि जी यहाँ से दो अदालतें एक प्रोडक्शन ऑर्डर दे चुकी है, दूसरी अदालत ये कह चुकी है कि वो माइनर हैं और उनको उनकी फ्री विल के साथ जो है कहीं नहीं छोड़ा जा सकता, तो उनको वापस लाया जाए। ये बड़ा इम्पॉर्टेंट था। कराची पुलिस यहाँ से चली गई थी कल रात में, हमने अपने प्लेटफॉर्म से लोगों को बता भी दिया था, और उसके साथ पुलिस को यहाँ से रवाना करने के लिए कुछ कोशिशें अल्लाह ने हमसे करवा ली थी। वो एक दफ़ा फिर ढीले पड़ रहे थे, लेकिन बहरहाल जिब्रान नासिर ने प्रोडक्शन ऑर्डर निकलवा दिया। इधर से कुछ हम जैसे नालायकों ने कोशिश कर ली, तो पुलिस कल टाइमली जो है वो पहुंच गई थी लाहौर। लेकिन फिर हुआ ये कि लाहौर पहुंचने के बाद हमें बहुत अलार्मिंग चीज़ हमारी सोर्सेज ने बताई कि जी कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं गालिबन वो पुलिस के पास कम हैं, या कुछ मामलात हैं ऐसे जो रुकावट बन सकते हैं, और दुआ का कराची लाए जाने का जो फ़ैसला है, उनकी शिफ्टिंग का जो मामला है, ये एक दफ़ा फिर पेंडिंग चला जाएगा। ये तकरीबन रात को 12:30 बजे इल्म में आई बात। फिर हम उठ के भागे, फिर हमने जाके कंसर्न क्वार्टर्स को खटखटाया। अल्लाह जज़ाए खैर दे उन लोगों को, उन्होंने हमारी बात रखी। आधी रात को जो है वो उठ के वो ज़रूरी चीज़ें जो थीं वो यहाँ कराची से पहुँचाई गई लाहौर, फैक्स के ज़रिए, थ्रू ईमेल्स उनको पहुँचाई, उन्होंने प्रिंट्स लिए, वो सुबह कोर्ट में पेश किए। कराची पुलिस जो है जब वो निकल रही थी तो तकरीबन 2.25 लाख रुपए का इनिशियल बजट अप्रूव करवाना था, वो अप्रूव हुआ। मतलब वो वैसे अभी तक केस के तफ्तीशी अफसर के हाथ में तो नहीं आया है, लेकिन अप्रूव हो गया है, तो वो उसने अपने जेब से कर लिया सारा काम। तो ये इस तरह के छोटे छोटे मामलात थे जो इस केस को लटका रहे थे, और कोई शख्स ऐसा नहीं था जो इन मामलात को समझता जानता। इनकी हैं बहुत छोटी चीज़ें ये, लेकिन जब आपके इल्म में ही नहीं होती, ये बारीकियां नहीं पता होती, तो ये बहुत बड़े बड़े केसेस को पेंडिंग कर देती हैं। तो यही दुआ ज़ारा के केस में हो रहा था। और इस केस में बहरहाल मैं क्या कहूँ, मुझे शर्म आती है कहते हुए। अल्लाह पाक ने करवा दिया, अगर कुछ करवा दिया तो हमारा तो इसमें कुछ भी नहीं है। जो कुछ हुआ अल्लाह के फ़ज़ल से, अल्लाह के
کرم سے، لوگوں کی دعاؤں سے، ماریا آپ جیسے لوگوں کی محنت سے میں کہہ سکتا ہوں کہ یہ وقت آ رہے تھے، اور کوئی شخص ایسا نہیں تھا جو ان معاملات کو سمجھتا جانتا. ان کی ہیں بہت چھوٹی چیزیں یہ، لیکن جب آپ کے علم میں ہی نہیں ہوتی، یہ باریکیاں نہیں پتہ ہوتی، تو یہ بہت بڑے بڑے کیسز کو پینڈنگ کر دیتی ہیں. تو یہی دعا زہرا کے کیس میں ہو رہا تھا. اور اس کیس میں بہرحال میں کیا کہوں، مجھے شرم آتی ہے کہتے ہوئے. اللہ پاک نے کروا دیا، اگر کچھ کروا دیا تو ہمارا تو اس میں کچھ بھی نہیں ہے. جو کچھ ہوا اللہ کے فضل سے، اللہ کے کرم سے، لوگوں کی دعاؤں سے، ماریا آپ جیسے لوگوں کی محنت سے میں کہہ سکتا ہوں کہ یہ وقت آ گیا. اللہ نے اتنا ہمیں سرخرو کر دیا کہ اب دعا زہرا کراچی لائی جا رہی ہیں. تو بس میں اتنا ضرور کہتا ہوں کہ ہم انشاءاللہ اپنی محنت جاری رکھیں گے. جہاں ضرورت پڑے گی حقائق کھودنے پڑے کھود کے نکالیں گے. اگر ضرورت پڑی چیزوں کو، سچائی کو سامنے لانے کی، تو کسی بھی نہج تک جانا پڑا ہم جائیں گے. ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے انشاءاللہ ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے. کچھ چیزیں ایسی ہیں میں آپ سے معذرت کرتا ہوں، وہ ڈسکلوز نہیں کی جا سکتی. یقینی طور پہ وہ بہت امپورٹنٹ چیزیں تھیں جو اگر نہ ہوتی تو آج یہ دن ہم شاید نہ دیکھ پا رہے ہوتے، لیکن وہ ہو گئیں اللہ کے فضل سے. تو میں وہ چیزیں بس اب ڈسکلوز نہیں کرتا ہوں. اللہ آپ کو، آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے، آپ کی محنت کو قبول فرمائے. لوگوں نے جو جذبات رکھے اللہ ان کو جزائے خیر دیں. بس ایک درخواست ہے، میرے لیے دعائے خیر کرتے رہیں. اللہ پاک جو ہے وہ ہم سب سے راضی ہوں. السلام علیکم. شکریہ. بابر سلیم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. بہت سارے ایسے راز ہیں جن کا ذکر انہوں نے کیا، لیکن وہ راز ابھی ہم دنیا کے سامنے نہیں لے کر آ سکتے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ لوگ اتنے شاطر ہیں، یہ لوگ اتنے مکار ہیں کہ یہ لوگ پہلے سے بیٹھے ہوئے ہیں. انہوں نے کس طرح سے آج سارا دن جو ہے عدالتوں میں تماشا ڈالا، کس طرح سے انہوں نے گیمز کھیلنے کی کوشش کی، سب سے بڑھ کر انہوں نے کس طرح سے بچی سے عجیب و غریب قسم کی جھوٹی اور فضول ترین اپلیکیشنز جو ہیں وہ سامنے لے کر آئی. بچی سے سگنیچر کروائے، دارالامان جاتے ہیں لوگ، ملاقاتیں کرتے ہیں اور پیزا کھلانے کی بہت زیادہ کوشش کی جاتی ہے. بابر سلیم صاحب جو ہیں انہوں نے اس کیس میں بہت محنت کی. دیکھیں جی، سارے لوگ پہلے دن سے اس کیس میں محنت کر رہے ہیں، لیکن ان لوگوں نے اس طرح سے سسٹم کو خریدنے کی کوشش کی. انہوں نے ایسے چیزیں کی کہ ایک وقت ایسا آ رہا تھا کہ جو سندھ پولیس کے کارنامے ہیں کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں. جس طرح سے آئی او نے اس کیس کو خراب کیا اور معاملات اس حد تک خراب ہو گئے. وہ بابر سلیم ہی تھے جنہوں نے مجبور کیا آئی او کو کہ وہ جو ہے وہ زندہ لاش کا جو کال ڈیٹا ہے وہ پھر عدالت میں پیش کرے. بہت پہلے سے ان سب کو پتا تھا، پولیس کو پہلے سے پتا تھا کہ زندہ لاش کراچی میں موجود ہے، بچی کراچی سے خود نہیں جاتی. اسی وجہ سے یہ آج تک جو ہے وہ ثبوت فراہم نہیں کر پائے، وہ ٹیکسی ڈرائیور فراہم نہیں کر پائے جس کے ساتھ بچی جاتی ہے. تو جب بابر سلیم صاحب ان کے سی ڈی آر نکلواتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ جی کیا گیمز تھیں، کس طرح سے شبیر موجود تھا اور کیا انہوں نے چالیں چلنے کی کوشش کی، تو ساری دنیا جو ہے وہ جان گئی تھی کہ پولیس کس طرح سے گندگی ڈال رہی ہے، پولیس کس طرح سے اس کھیل کو جو ہے دوسری پارٹی کی طرف سے لڑنے کی کوشش کر رہی ہے. جس طرح سے والدین پر الزامات لگائے گئے، جس طرح سے اس مکمل طور پر ایک سیدھے سے بچے کا جو کہ مائنر ہے، عدالتیں اس کے جو ہے حق میں فیصلہ دے رہی ہیں، والدین کے حق میں فیصلہ دینے کی کوشش کر رہی ہیں، بچی کا میڈیکل ہوتا ہے، ہر جگہ پر تماشے لگانا، ہر جگہ پر گیمز کھیلنا، یہ ان چیزوں کا ثبوت ہے کہ یہ لوگ جو ہے بہت پاورفل ہیں. اور میں آپ کو بتاتی چلوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ وہ دن جلد آنے والا ہے جب ان سب کا جو ہے کلا کما ہوگا، ان سب کو جو ہے منہ کی کھانی پڑے گی. اور ہم سب پاکستانی، ہاں ہم سب پاکستانی گینگ ہیں، ہم نیٹ ورک ہیں. پاکستان کی کروڑوں کی آبادی جو ہے وہ مہدی علی کاظمی کا گینگ ہے جو ایک بچی کو اس نیٹ ورک سے، ان درندوں سے بچانے کی کوشش کر رہا ہے.